अस्सलाम वालेकुम। प्यार मोहब्बत में खुश आमदीद। प्यार मोहब्बत से मैं हूं मोहम्मद इसहाक नूर और आप देख रहे हैं प्यार मोहब्बत। मेरा पैगाम मोहब्बत है जहां तक पहुंचे। लोग अल्लाह की तरफ दो तरह से आते हैं, एक शौक़ से और एक खौफ से। खौफ की इबादत और है, शौक़ की इबादत और है। और जिस तरह हम आगाज़ ही में बात कर चुके हैं कि हम इस प्लेटफॉर्म से ये मैसेज लेकर आ रहे हैं, ये पैगाम लेकर के आ रहे हैं कि हम जो भी बात कर रहे हैं वो ट्रेंडिंग के हवाले से बात करेंगे या किसी भी हवाले से बात करें। तो बात इस तरह से है कि थोड़ा मैं इसको आगाज़ में जैसे मैंने बात की कि प्यार मोहब्बत से कुछ लोग अल्लाह की तरफ आते हैं खौफ से, कुछ रुजू करते हैं उसके शौक़ में, क्योंकि शौक़ की इबादत और है और खौफ की इबादत और है। और जिसको अल्लाह की इबादत का शौक़ मिल गया उसको दोनों जहानों की सादतें मिल जाती है। और जो शख्स सबकी भलाई मांगता है अल्लाह उसका भला करता है। जिन लोगों ने मेहमानों के लिए लंगर खाने खोल दिए हैं कभी मोहताज नहीं होते और अल्लाह के महबूब की मोहब्बत ही अताए इलाही है। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत ईमान की असल है। और दीन क्या है इश्क़ अहमद के सिवा, दीन क्या है इश्क़ अहमद के सिवा, दीन का बस एक यही मेयार है। इश्क़ मुस्तफ़ा में फ़राक़ भी अता है और वसाल भी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाला हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के हर फ़र्द से मोहब्बत करता है, उम्मत की फ़लाह की दुआएँ मांगता है। हुज़ूर के कूचे की गदाई को अपने लिए ताज शाही समझता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को के इरशाद को हर्फ़ आखिर समझता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तालिब इस कायनात को आईना जमाल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझते हैं और जमाल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परतवे अनवारे किबरिया समझते हैं। और दीन क्या है इश्क़ अहमद के सिवा, दीन क्या है इश्क़ अहमद के सिवा, दीन का बस एक यही मेयार है। तो ये पैगाम, ये मैसेज, ये मोहब्बत, ये उल्फत, ये चाहत, सारा कुछ क्या है जब हम अल्लाह और उसके रसूल के लिए करेंगे। उसके बाद जो है हम आगे फर्दर जो है वो मुआशरे के लिए कैसे हैं, हमारी सोशल लाइफ हमारी कैसी है, हमारी बिलोंगिंग्स कैसी हैं लोगों के साथ। तो बात करते हैं आजकल जो बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में आ रहा है, जो अभी रिसेंटली 26 नवंबर को अगर हम देखें तो मिर्ज़ा इंजीनियर जो है और मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब उनके हवाले में अवैस रबानी साहब ने जो एक मुकालमा कहा था एक तकरीबन 1.5 माह पहले, ये एक अनाउंसमेंट हुई कि 26 नवंबर को हम झेलम आ रहे हैं और एक इल्मी मुबाहिसा होगा, इल्मी तकरार होगा, जिसको हम मुबाहिसा कह लें, मुबालगा कह लें, इस तरह का भी नाम दे लें, वो 26 नवंबर को होगा। तो जब मिर्ज़ा इंजीनियर सारी बातें करता रहा, उलमा इकराम को चैलेंजेस देता रहा, क़यामत तक का टाइम देता रहा, जब अब एक नुमाइंदा मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब अहले सुन्नत की तरफ से उनकी तरफ जाते हैं तो वो उनको कोई रिस्पांस नहीं दे रहे, कुछ उनसे मिलते भी नहीं हैं, उनसे बात भी नहीं करते, उनसे मिलते नहीं हैं। तो उनके फॉलोअर्स को मैं देखने में आ रहा है कि वो कह रहे हैं कि ख़ुद ही इन्होंने अनाउंस किया, ख़ुद ही डेट रखी, ख़ुद ही जीत का जश्न मनाया। तो इस तरह कैसे हो सकता है कि आप देखें कि चलें ठीक है वो आ रहे हैं, अगर आप लोग हक़ पे हैं तो आप बाहर निकलें, उनका मुकाबला करें। अगर हम मुकाबला करते हैं, हम सुरख़रू होते हैं तो हम ज़रूर जो है वो अपनी अपनी फ़तह का जश्न मनाएँ। लेकिन यहाँ पे कुछ उल्टा ही है, वो फॉलोअर्स जो हैं वो उल्टा कही जा रहे हैं जी कि मुफ्ती हनीफ कुरैशी ने ख़ुद से ही ये सारा प्रोपेगेंडा किया, ख़ुद से ही वो जीत गया, ख़ुद से ही वो क्या है। अगर आप इतना ही सच कहते हैं तो वो अपने मसलक के इत्तबा के लिए, मसलक के दिफा के लिए सामने मैदान में आए थे, तो क्यों ना मिर्ज़ा साहब को चाहिए था कि वो उनसे मुकाबला करते। तो प्यार मोहब्बत से मैं ये पैगाम लेके आ रहा हूँ कि इस तरह नफ़रतें फैल रही हैं, क्यों ना इन दोनों को जो वो बातें करते हैं मिर्ज़ा साहब, वो कहते हैं कि जी औलिया इकराम ये हैं, जैसे भी वो कहते हैं, फर्दर आपको इल्म है इस बारे में, तो मैं इस बहस में नहीं जा रहा कि वो क्या कहते हैं क्या नहीं। आज अगर 26 नवंबर कल अगर वो वहाँ पे पहुँचे थे तो मिर्ज़ा साहब का हक़ था कि वो उनको वेलकम करते, कहते बैठिए। उन्होंने तो किसी को साथ भी नहीं बुलाया, सिक्योरिटी साथ है, अदारे साथ हैं, सारा कुछ साथ था। तो चाहिए था कि वो उनसे मुबाहिसा करते, उनसे इल्मी मुकालमा करते, उनसे बात करते,
تو جو ہے مناظرے کی ٹرم لے لیں، کچھ بھی لے لیں یہاں پر، تو وہ کرتے اور اس کو اس بات کو کہیں پایہ تکمیل تک پہنچاتے، پتہ چلتا کہ کون حق پر ہے کون نہیں ہے۔ یہ جو عوام الناس کے اندر کنفیوژن پائی جاتی ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو علم ہی نہیں ہے، وہ ایسے ہی کہہ دیتے ہیں کہ یہ قبر پرستی ہے، یہ ایسے ہے، یہ ایسے ہے۔ اب ان کے حقائق سنیں گے، ان کی بات سنیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا۔ تو اس طرح سے یہ پیغام ہے، یہ میسیج ہے آپ کے لیے کہ آپ جو ہیں ایسا کیجئے کہ ہم ایسے ہی ایک دوسرے کے اوپر بات اچھال دیتے ہیں کہ بھئی اس نے ایسے کر لیا، اس نے ایسے کر لیا، اس کے حقائق کو دیکھا جائے، اس کی بات سنی جائے، اس کے بعد کوئی ڈیسیجن لیا جائے تو یہ بہتر ہے۔ دوسری طرف آتے ہیں تو وہ فلسطین کا جو ہے معاملہ ہے، وہ بہت آج کل پیک کے اوپر ہے۔ کوئی بھی گورنمنٹ جو ہے وہ مسلم ممالک ہوں، کوئی بھی اس کا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تحریک لبیک کو ہم دیکھتے ہیں تو وہ اس کے لیے بڑا ایکٹیو رول پلے کر رہی ہے یہاں پر، اور ان کو منظر عام پر دکھایا نہیں جا رہا۔ اب ان کے امیر کو دیکھیں ہم، سعد رضوی صاحب کو، تو وہ ایک جو ویسٹ کوٹ پہنتے ہیں وہ بھی فلسطین کا پرچم ہے اس کے اوپر بنا ہوا، تو وہ اظہار یکجہتی کچھ یوں اس طرح سے کر رہے ہیں فلسطین کے ساتھ، اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جہاد کا جو ہے وہ کہا جائے جہاد کے لیے، تو ہم جہاد کے لیے فلسطین پہنچتے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ اب کون ان کی مدد کرے گا، کون ان کے لیے نکلے گا؟ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جو شہید کیے جا رہے ہیں۔ ڈیلی آپ ایکسپریس نیوز دیکھیں آپ، تو آپ کو پتہ چلے کتنے بچے، کتنی مائیں، کتنی عورتیں، کتنے جوان جو ہیں وہ وہاں پہ شہید کیے جا رہے ہیں، لیکن ان کی مدد کے لیے کوئی نہیں جا رہا۔ کیوں نہیں جا رہا؟ ہماری گورنمنٹ، ہماری جو جتنی بھی اسٹیبلشمنٹ، جس کو جو کچھ کہہ لیں ہم، وہ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے یہ سارا کچھ دیکھ رہی ہے۔ تو ہمیں ان سب ہمارے مسلمان بھائیوں کی مدد کرنی ہے، تو جہاد کا فروغ دینا ہے۔ تحریک لبیک اگر یہ یہاں پر ایک سپورٹیو رول ادا کر رہی ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم تحریک لبیک کا ساتھ دیں، تحریک لبیک کے ساتھ ہم مل کر کے ان کا ساتھ دیں، تاکہ ہم بھی جو ہیں اپنا اقلیتی جس طرح کا بھی ہم سے کردار ہو سکے وہ ہم اپنا کردار نبھائیں، کیونکہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ مسلمان جو ہیں وہ ایک جسم کی مانند ہیں۔ اگر کسی ایک جسم کے حصہ میں کچھ تکلیف ہو تو سارے کا سارا جسم ہی جو ہے وہ تکلیف میں ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے دیکھا جائے تو وہاں پر مسلمانوں کے ساتھ بڑی بربریت کا ان کے اوپر ظلم و ستم ہو رہا ہے، اور پھر بیت المقدس وہ جگہ جو قبلہ اول ہے مسلمانوں کی، اس کی جو اس کے لیے فتح جو صلاح الدین ایوبی جیسے کردار آپ کو تاریخ میں ملتے ہیں، تو کیوں نہ ہم بھی جد و جہد کریں۔ اور اگر آج کل اگر امن کی بات کریں تو پھر بھی وہاں پر ان سے بات کی جائے، ان کو ایک پیغام دیا جائے کہ یہ مسلمان ہمارے بھائی ہیں، اور بیت المقدس ہمارے لیے ایک مقدس جگہ ہے، ہمیں اس کا احترام چاہیے، ہمیں اس کے احترام میں آپ کا یہاں پہ قبضہ نہیں چاہیے، آپ کو چاہیے کہ مسلمانوں کے ساتھ ظلم و بربریت نہ کی جائے، بلکہ جو حقوق ہیں ان کا خیال رکھا جائے۔ تو انہی باتوں کو لے کر کے آج کی میں حاضر ہوا تھا پیام محبت کے اس پلیٹ فارم سے۔ میرا پیغام محبت ہے، جہاں تک پہنچے میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارا جو انٹرنلی ہم خود ہیں اندر سے جو ہے ہم سیٹسفائی ہوں، ہم کسی کے ساتھ برا نہ کریں، کسی کے ساتھ ہم بات کر رہے ہیں تو اچھے طریقے سے کریں، اچھے اخلاق سے کریں۔ اچھے اخلاق یہ نہیں ہے کہ جب کوئی ہمارے منہ کے پاس ہو، ہمارے پاس ہو، مطلب منہ پہ ہو، تو ہم اس سے اچھے سے بات کریں، جب وہ چلا جائے تو ہم کہیں اللہ بھائی یہ کون سی، ایسی بات نہیں ہے بھائی۔ اچھے اخلاق یہ ہیں کہ وہ چلا جائے پھر بھی اس کے لیے اچھے الفاظ ہوں، وہ پاس ہو پھر بھی اس کے لیے اچھے اخلاق ہوں۔ تو پیغام محبت یہی ہے، پیام محبت یہی ہے کہ ہم خود کو بہتر کریں گے، خود کو ٹھیک کریں گے۔ اٹ سیلف میں کیا ہوں، میں اٹ سیلف خود اچھا انسان بنوں گا تو ہی میں معاشرے کے لیے کچھ کر سکوں گا۔ تو پیام محبت میں بہت شکریہ، پیام محبت کے اس پلیٹ فارم سے ہم آپ کا ادا کرتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ جڑے ہیں، اور پیام محبت کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اپنا خیال رکھیے۔